मुरीदके के इलाका में खुशियों वाले घर में सफाए मातम बिछ गया। मेहंदी की तकरीब में दूल्हे के भाई को गोली लगी और वो जिंदगी की बाजी हार गया। ये गोली किसी और की नहीं बल्कि उसके जिगरी दोस्त की लगी। उसके खिलाफ कत्ल की दफा के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया गया। ये सारा वाकया पेश कैसे आया, पुलिस ने एफआईआर भी दर्ज कर ली, तफसीलात हैं क्या, वो बताएंगे आज के इस व्लॉग में। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं सलमान कुरैशी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाजरीन, आजकल नहीं बल्कि अरसा दराज से लोगों की एक बड़ी तादाद ये सोचती है जब खुशियां मनाते हैं तो उसमें एक रख रखाव, एक रोब, एक दबदबा रखने के लिए एक अजीब सा रिवाज है। वैसे तो मेहंदी भी हमारे इस्लाम में कोई रिवाज नहीं, लेकिन ये पुरानी रस्में चलती आ रही हैं कि मेहंदी की तकरीबात होती हैं, उस दौरान दोस्त जो हैं वो हल्ला गुल्ला करते हैं। खुशियां मनानी चाहिए, लेकिन वैसी खुशियां मनानी चाहिए जिससे किसी को नुकसान ना पहुंचे या खुशियों वाले घर में सफाए मातम ना बिछ जाए। ऐसे पहले भी बहुत से वाकयात हम रिपोर्ट कर चुके हैं, लेकिन ये अपनी नौयत का एक मुनफरिद और गमजदा वाकया है, एक दिल खराज सा वाकया है कि जिसमें दूल्हे का भाई सर में गोली लगने की वजह से मेहंदी की तकरीब के दौरान ही जिंदगी की बाजी हार गया। उमैर पुन्नू नामी ये नौजवान है जो मुरीदके के इलाका 33 चक में अपने भाई की मेहंदी की तकरीब में खुशियां मना रहा था, ढोल की धाप पे रक्स कर रहा था और साथ ही साथ गोलियां भी चल रही थी। लेकिन जो उनकी जानिब से एफआईआर दर्ज करवाई गई है उसमें यह बताया गया है कि ये थाना सदर मुरीदके एसएचओ जनाब अली गुजारिश है कि मुसम्मी फैजान अहमद वल्द मोहम्मद सरवर पुन्नू सकना चक नंबर 33 मुरीदके का रिहायशी हूं और जिम्मेदारा करता हूं और मोरखा 15/2/2025 की दरमियानी शब मेरे छोटे भाई मुसम्मी अब्दुर्रहमान की मेहंदी की तकरीब थी। लाइटिंग का भी इंतजाम था जिसमें काफी मेहमान आए हुए थे। जो तकरीब खत्म होने के बाद मेरे छोटे भाई अब्दुर्रहमान उमैर सरवर और चचाजाद भाई मोहम्मद सुलेमान अनवर वल्द मोहम्मद अनवर सज्जाद कौम पुन्नू सकना 33 चक मुरीद के अपने मेहमानों को अलविदा कह रहे थे कि इस दौरान बवक्त करीब 12:15 पर रात मुसम्मी सुलमान उर्फ मानी वल्द लियाकत कौम राजपूत सकना भाने वाला कला मुरीद के एक कस नामलूम जिसको सामने आने पर वो शनाख्त कर सकते हैं बासवारी मोटरसाइकिल 125 पर आए और सलमान उर्फ मानी ने आकर ललकारा मारा तो तुम बैरून मुल्क जाने की वजह से पहले तो बच गए थे, आज नहीं बच पाओगे, और अपने 10वीं पिस्टल से सीधा फायर मारा जो उसके छोटे भाई उमैर सरवर को लगा और उसकी गर्दन की दाएं जानिब लगा। उमैर सरवर जख्मी होकर जमीन पर गिर पड़ा जिस पर मोहम्मद सुलेमान अनवर और छोटा भाई अब्दुर्रहमान फौरी तौर पर इसे इमरजेंसी टीएचक्यू अस्पताल मुरीदके में ले आए तो कुछ ही देर बाद वो जख्मों की ताब न लाते हुए दम तोड़ गया। वो वजहनात बताते हैं कि अरसा 4 माह कबल मेरे भाई उमैर सरवर का मुल्जिम सलमान उर्फ मानी के साथ झगड़ा हुआ था और इसी दौरान मेरा भाई बैरून मुल्क मस्कत चला गया था। तो मेरा भाई उमैर सरवर 25/1/2025 को बैरून मुल्क से वापस आ गया जिसकी सुलह चंद रोज कबल हुई। मुल्जिम सलमान उर्फ मानी ने इसी लड़ाई की रंजिश पर अपने दिल में रखी और आज सीधा फायर मारकर मेरे भाई उमैर सरवर को नाहक कत्ल करके ज्यादती की है। बराए मेहरबानी मुकदमा दर्ज किया जाए। ये तो वो मुकदमे का मदन है, लेकिन जो पुलिस बताती है कि इस मेहंदी की तकरीब में उसी तरह से हवाई फायरिंग का सिलसिला जारी था। सलमान उर्फ मानी की वाकई इससे चंद रोज कबल सुलह जरूर हुई थी, इन दोनों के दरमियान एक झगड़ा हुआ था। ये बड़े ही करीबी दोस्त बताए जाते हैं। जो मकतूल है जो इस फायरिंग की वजह से जिंदगी की बाजी हार गया, जबकि सलमान उर्फ मानी इनके दरमियान किसी एक बात पर झगड़ा था और चंद रोज कबल सुलह हुई और उसने अपने भाई की मेहंदी की तकरीब में अपने दोस्त सलमान उर्फ मानी को भी मदऊ किया हुआ था। सलमान उर्फ मानी भी उसी मुकाम पर मौजूद था और लोग भी वहां पर मौजूद थे और ये मकतूल जो है वो इन सब को मना कर रहा था कि बराए मेहरबानी फायरिंग ना करो, फायरिंग ना करो, आप क्यों फायरिंग कर रहे हो। ये सब कुछ हो रहा था कि उसी दौरान सलमान उर्फ मानी जो उसके बिल्कुल सामने बैठा था उसने अब ये तो अल्लाह ही बेहतर जानता है या तफ्तीश के बाद सामने आएगी कि उसने जानबूझकर इसकी तरफ सीधी गोली चलाई जो इसकी गर्दन पर लगी और ये मौका पर ही गिर गया।
اور پھر زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے زندگی کی بازی ہار گیا۔ اس کے بعد جو خوشیوں والا ایک سما تھا وہاں پر صف ماتم بچ گئی، ہر طرف چیخو پکار شروع ہو گئی۔ دولہا جس کی شادی تھی، جس نے بہت سے خواب جو ہے وہ دیکھ رکھے تھے کہ آگے جا کر مزید خوشیاں ہوں گی، مہندی کے بعد برات کی تقریب تھی اور برات کے بعد ولیمے کا تمام انتظامات، وہ سب دھرے کے دھرے رہ گئے۔ دولہے کا بڑا بھائی جو چند ماہ قبل ہی، بلکہ 1 ماہ قبل ہی بیرون ملک مسقط سے واپس آیا تھا اپنے بھائی کی خوشیوں میں شریک ہونے کے لیے، وہ زندگی کی بازی ہار چکا تھا، وہ قتل ہو چکا تھا۔ اس کے قتل کا پھر مقدمہ درج کروایا گیا۔ پولیس ذرائع بتاتے ہیں کہ وہ تو خود ہی ہوائی فائرنگ کا مقدمہ درج کرنے لگے تھے اپنی مدعیت میں، لیکن اہل علاقہ کی ایک بڑی تعداد پہنچی، کیونکہ رنجش بھی چلی آ رہی تھی سلمان عرف مانی کی اور مقتول کے درمیان، تو ہو سکتا ہے اس نے یہ قتل کی واردات کی ہو۔ لیکن بظاہر وہاں کے اہل علاقہ سے بھی جو ہے ہمارا رابطہ ہوا ہے، ان کا یہی کہنا تھا کہ مہندی کی تقریب میں گولیاں چل رہی تھی اور گولی جو ہے وہ جا کر دولہے کے بھائی کو جا لگی، اور جس کی وجہ سے عمیر پنو زندگی کی بازی ہار گیا۔ آج جو ہے وہ برات کا دن تھا، لیکن بدقسمتی سے اس گھر میں برات والی خوشیاں تو نہیں آئیں، البتہ اس مقتول کی لاش کو پوسٹ مارٹم کے بعد گھر لایا گیا۔ وہاں پہ سینکڑوں ہزاروں سوگوار جو ہیں وہ آہوں اور سسکیوں کے ساتھ وہاں پر بینڈ ڈالتے رہے۔ خواتین گھر کی جو ہیں وہ اس پریشانی میں مبتلا رہیں جنہوں نے مکمل تیاریاں کر رکھی تھی، اور وہی قالین اور وہی کرسیاں جو مہندی کی تقریب کے لیے منگوائی گئی تھی، وہی مقتول عمیر اور پنو کے جنازے کے لیے کام آئیں، اور بالآخر سینکڑوں ہزاروں سوگواروں کی موجودگی میں آہوں اور سسکیوں کے ساتھ سپرد خاک کر دیا گیا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ اس کیس کی نہ صرف تفتیش ٹھیک سے کی جا رہی ہے، بلکہ نامزد اس مقدمے میں ملوث ملزم سلمان عرف مانی کی گرفتاری کے لیے بھی چھاپے مارے جا رہے ہیں، جسے گرفتار کرنے کے بعد مزید حقائق بھی سامنے آئیں گے۔ سلمان عرف مانی کے ساتھ ایک نامعلوم شخص کو بھی رکھا گیا ہے، جس کے بارے میں وہ کہتے ہیں کہ اس سے سامنے آنے پر شناخت کیا جائے گا۔ پولیس اب تک ملزم کو گرفتار نہیں کر سکی، البتہ پولیس حکام کا کہنا ہے کہ نہ صرف ملزمان کی گرفتاری کے بعد حقائق سامنے آئیں گے، بلکہ جو اہل علاقہ ہیں ان کے بیانات بھی قلم بند کیے جا رہے ہیں۔ اگر بات کی جائے شادی کی تقریبات میں فائرنگ جیسے واقعات کی، تو اس سے پہلے بھی بہت سے ایسے نقصانات جو ہیں وہ ہو چکے ہیں۔ اکثر اوقات تو دولہا یا دلہن کے گھر والے ہی اس کے زد میں آ جاتے ہیں، بعض اوقات جو محلے دار ہوتے ہیں، جو چھتوں سے اس شادی کی تقریب کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، خوشیوں کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، وہ بچارے، کوئی خاتون، کوئی بچہ، کوئی بھی شخص جو ہے وہ اوپر سے دیکھتے ہوئے سیدھی گولی لگنے کی وجہ سے زندگی کی بازی ہار جاتا ہے۔ تو لہٰذا ایسے واقعات سے بچیں، اپنے بچوں کو بچائیں۔ کسی بھی شادی کی تقریب میں ایسی اجازت ہرگز کسی کو نہ دیں کہ وہ آ کر فائرنگ کرے اور آپ کا خوشیوں والا گھر اس طرح ماتم میں تبدیل ہو جائے جس طرح عمیر اور پنو کا گھر ماتم میں تبدیل ہو گیا۔ اس نوجوان کے گھر والوں کی اس وقت کیا حالت ہے؟ وہ غمزدہ خاندان جو ہے وہ اس وقت جنہوں نے خوشیاں منا رہے تھے، ایک دم جو ہے وہ قیامت صغریٰ ان کے گھر میں آ گئی۔ ان کا جو ہے اعلیٰ حکام سے مطالبہ ہے کہ اس قتل کے مقدمے میں نامزد ملزم کو گرفتار کیا جائے، اس سے تفتیش کی جائے۔ ان کو یہی شبہ ہے، شک ہے کہ اس نے پرانی رنجش کی وجہ سے عمیر اور پنو کو جان بوجھ کر فائرنگ کر کے قتل کیا ہے۔ جو بھی اس کیس میں مزید حقائق ہوں گے اس سے بھی ہم آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ تب تک کے لیے اپنے میزبان سلمان قریشی کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔